अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सना मिर्जा। आपके ख्याल में पाकिस्तान सबसे बड़ा मसला क्या है? कुछ सियासतदानों की नज़र में बर वक्त इंतखाबात का ना होना, या फिर आमराना अदवार और इस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत, जबकि इस्टेब्लिशमेंट की नज़र में दहशत गर्दी और कौमी सलामती। गर्ज ये कि हर एक अपने बयानिए की तरवीज में मसरूफ़ है, मगर इन तमाम बयानियों में दो बयानिए ज़्यादा बेहतर पोजीशन में नज़र आते हैं, और वो हैं बर वक्त इलेक्शन का मुतालबा और करप्शन का खात्मा। लेकिन दोनों पाकिस्तान के लिए दूर की कौड़ी साबित हो रही हैं। इलेक्शन के मुतालिक जहां ये कयास आराइयां दम तोड़ रही हैं कि 2023 इलेक्शन का साल होगा, वहीं मौजूदा हुकूमत बड़ी खामोशी से एक के बाद एक तरमीम कवानीन में कर रही है ताकि मुखालफिन के गिर्द कानून की गिरफ्त सख्त हो सके। नेब नामी इदारा वैसे तो काफ़ी तारीख माजी रखता है, लेकिन न जाने क्यों कोई भी हुकूमत इसे बंद करने में संजीदा नजर नहीं आती। हालिया माजी में नेब के जेर एताब रहने वाली जमात मुस्लिम लीग नून ने अपने मुख्तसर दौरे इख्तदार में तकरीबन 3 मरतबा नेब कवानीन में तरमीम भी की, और बहती गंगा में सब ने मिलकर हाथ भी खूब धोए। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और दीगर नून लीगी कायदीन ने फ़ायदा तो उठाया। पीपल्स पार्टी से आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ और सलीम मानवीवाला जैसी शख्सियात भी खूब फैज़याब हुईं, जबकि मौजूदा हुकूमत पर सबसे ज़्यादा तनकीद करने वाली तहरीक इंसाफ के लीडरान भी मुस्तफ़ीद खूब हुए। सियासी जमातों के अलावा शौकत अजीज़ और एक प्रॉपर्टी टाइकून समेत 2 लेफ्टिनेंट जनरल्स ने भी इससे खूब फ़ायदा उठाया। अब यहाँ पर बहुत से सवालात ऐसे उठते हैं जिनका पाकिस्तानी जवाब भी चाहते हैं। सवाल नंबर 1 वो ये कि अगर करप्शन का सदेबाप करने वाले इदारों को अपनी मर्जी से तख्लीक और तब्दील किया जाता रहेगा तो फिर करप्शन का खात्मा आखिर मुमकिन कैसे होगा? दूसरा सवाल, इदारे अगर मुनसिफाना तहकीकात नहीं करेंगे तो हुकूमतों को वक्ती तहफ़्फ़ुज़ तो मिल जाएगा, लेकिन बाद में उन इदारों का वो सामना कैसे करेंगी? सवाल नंबर 3 ये है कि नेब आमराना दौर की गोद में पैदा ज़रूर हुआ, आखिर इसका खात्मा करके FIA और इस किस्म के जो दीगर तहकीकाती इदारे हैं उनको ताकतवर क्यों नहीं बनाया जा सका? और सवाल नंबर 4, सियासी जमातों को तो झूठे मुकदमात में उलझाने और जेलें भरने की जो सियासत पाकिस्तान में राइज है, आखिर इसका खात्मा कब होगा? इन तमाम सवालों के जवाब हम आज के प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे, और प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मुजीबुर रहमान साहब मौजूद होंगे। शामी साहब सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। मैं सबसे पहले ये जानना चाहूँगी कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, तकरीबन मुश्किल से महीना रह गया है इसके इख्तिताम पे, तो पहले तो सर ये फरमाएगा कि आपके ख्याल में ये जो साल डेढ़ का अरसा गुजरा, ये कैसे ग्रेड करते हैं? चैलेंजेस तो रहे यकीनन इस हुकूमत के लिए, लेकिन क्या वाकई कुछ ना कुछ परफॉर्म कर सकी है ये हुकूमत? देखिए, ये हुकूमत जो है इसको बड़े चैलेंज दरपेश थे, और सबसे बड़ा मसला तो ज़र मुबादला की कमी का था। IMF से मुआहदा जो था वो खटाई में पड़ चुका था, और उससे मामला करते करते बहुत देर लगी, और अब तो IMF से मुआहदा होने वाला है, और जो बेयकीनी की कैफियत जो है वो कम हुई है। और इस लिहाज से तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत जब रुखसत हो रही है तो एक हालात को यानी थोड़ा सा यकीन दिला के रुखसत हो रही है। एक अनसर्टेनिटी की फजा जो है खत्म हुई है, और IMF से हमारा मुआहदा था खटाई में पड़ चुका था, और ज़र मुबादला की कमी थी, और डॉलर जो है उसका बड़ा दबाव था पाकिस्तानी मईशत पर। और इस हुकूमत ने IMF से बड़ी मुश्किल के बाद मामला तय किया, और जब ये रुखसत हो रही है तो थोड़ा सा यकीन जो है उसमें अदाफा हुआ है, मईशत संभली है, और रुपया जो है उसकी कदर जो है उसमें कुछ थोड़ा इस्तेहकाम आया है। तो इस लिहाज से तो मैं समझता हूँ कि ये कहीं बेहतर हालात में रुखसत हो रही है उन हालात के मुकाबले में जिसमें इनको हुकूमत मिली थी। लेकिन शामी साहब सर, जिस तरीके से आपने कहा कि अभी इख्तिताम तो कुछ बेहतर हो रहा है, लेकिन जिस तरीके से चैलेंजेस रहे, महंगाई तकरीबन 38% के करीब बढ़ी ही इसमें, जो अभी 29 पर आ चुकी है, फिर IMF से एग्रीमेंट की वजह से जितना नुकसान हुआ इकॉनमी को वो अपनी जगह, तो आपके ख्याल में सर आपको नहीं लगता कि कुछ चैलेंजेस जो रहे उसका जिम्मेदार या मलबा बेसिकली नून लीग की गवर्नमेंट या नून लीग पर ज़्यादा गिरेगा? बाकी ओपोनेंट्स तो ये उस डिसीजंस में अपने आप को शामिल ही नहीं रखते थे। देखिए, IMF से मामला तो
کھٹائی میں پڑ چکا تھا. عمران خان صاحب کی حکومت نے جب پیٹرول میں سبسڈی دے دی اور وائلیٹ کر دیا معاہدے کو, پھر صورتحال تو خراب ہو چکی تھی. اب اس کو سنبھالتے سنبھالتے دیر لگی ہے, اور تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک مشکل دور سے ہم گزرے ہیں, لیکن اب تھوڑا سا بے یقینی میں کمی واقع ہوئی ہے اور حالات سٹیبل ہوئے ہیں, تو اس کا انکار تو نہیں کیا جا سکتا نا. اچھا, لیکن سر اب تھوڑا سا اگر ہم اکانومی کے حوالے سے دیکھیں تو جس طریقے سے نواز شریف صاحب کی ایک ہسٹری رہی ہے کہ وہ جب آتے تھے تو معیشت میں بہتری کے آثار نظر آتے تھے. شہباز شریف صاحب کا ایفرٹ اپنی جگہ, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت کی جو حکومت جس کی کوشش ہے کہ وہ اگلی حکومت بھی بنانے کے قابل ہو سکے, تو اس میں پہلی چوائس آپ کو پولیٹیکل پارٹیز میں کیا نظر آتی ہے؟ کون سے زیادہ اوپوننٹس ہیں جو کہ لگتا ہے کہ الیکشن میں قریب آ سکتے ہیں ایک دوسرے کے؟ دیکھیے, چوائس تو لوگوں کی ہے. لوگ جس کو ووٹ دیں گے وہ برسر اقتدار آ جائے گا. اور اس وقت جو یہ جماعتیں ہیں, 12 یا 13 جماعتیں, انہوں نے اتحاد بنا رکھا ہے. یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی انتخابی اتحاد ہے. اب دیکھتے ہیں پی ٹی آئی پر کیا گزرتی ہے, وہ انتخابات میں کس طریقے سے حصہ لیتی ہے اور اس کے لیے راستہ کتنا کشادہ ہوتا ہے, اس پر انحصار ہوگا ان جماعتوں کی حکمت عملی کا بھی. ابھی اس لحاظ سے تو صورتحال واضح نہیں ہے, لیکن جو واضح ہوگی, اگر پی ٹی آئی بھی میدان میں موجود ہوگی تو پھر ان جماعتوں کی حکمت عملی کچھ مختلف ہوگی, اور اگر وہ اس طریقے سے آزادانہ موجود نہیں ہوگی تو پھر حکمت عملی مختلف ہوگی. اچھا سر, آپ نے معذرت قطع کلامی کی معذرت سر, لیکن آپ نے جو اشارہ دیا ہے کہ پی ٹی آئی اگر تو موجود ہوگی, سر آپ کے خیال میں جو نیوٹریلٹی ہے اسٹیبلشمنٹ کی بظاہر وہ الیکشن میں بھی نظر آئے گی؟ پی ٹی آئی کو اگر مائنس کیا گیا تو وہ کون کرے گا؟ یہ سیاسی جماعتیں کریں گی یا پھر یہ کہیں اور سے چلے گا مسئلہ؟ دیکھیے, اگر کوئی قانونی کارروائی ہوتی ہے, جی, عمران خان صاحب اس کا شکار ہو جاتے ہیں, وہ نااہل ہو جاتے ہیں, یا جماعت کے لیے کوئی مشکلات پیدا ہوتی ہیں, تو قانونی کارروائی کے نتیجے میں ہی ہوگا نا. اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر تو ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے انتخابات میں حصہ لے گی اور عمران خان صاحب بھی حصہ لے سکیں گے, تو پھر تو اور طرح کا مقابلہ ہوگا. اور اگر ان کے لیے اسی طرح کی مشکلات پیدا ہو گئی جیسے 2018 میں نواز شریف صاحب کے لیے پیدا ہوئی تھی, تو پھر اور طرح کا مقابلہ ہوگا. تو ابھی اس لحاظ سے صورتحال واضح نہیں ہے, اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا. بالکل ٹھیک. اچھا سر, کچھ حوالوں سے اور بھی وہ یہ کہ سر آپ کے خیال میں نون لیگ کی طرف سے ریپرزنٹیشن کس کی ہوگی؟ میاں نواز شریف صاحب کو ایک تو $1 ملین کویسچن ہے اس وقت کہ نواز شریف صاحب نے واپس کب آنا ہے. ایک تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ ستمبر سے پہلے آئیں گے یا ستمبر کے دوران ہی آئیں گے جب چیف جسٹس کی تبدیلی ہوگی؟ دوسرا یہ کہ اگر وہ آتے ہیں تو پرائم منسٹرشپ کے لیے نون لیگ کی طرف سے کینڈیڈیٹ کس کو دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے, جب چیف جسٹس تبدیل ہو جائیں گے اس وقت نواز شریف صاحب جو ہیں واپس آ سکیں گے, اور میرا خیال ہے اس میں تو اب صاف بات یہی نظر آ رہی ہے. پھر دیکھنا ہوگا مسلم لیگ نون کی کیا صورت ہوگی, کتنی نشستیں اس کو آئیں گی اور کتنی نشستیں دوسری جماعتوں کے پاس جائیں گی. اگر فیصلہ کن اکثریت اسے حاصل ہو گئی تو نواز شریف صاحب کے حامی تو یہی کہتے ہیں کہ انہیں ہی اقتدار سنبھالنا چاہیے, اور اسی طریقے سے ان کی جو بے توقیری ہوئی ہے اس کا زخم مندمل ہو سکتا ہے, اور ان کی عزت جو ہے اس کی بحالی کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک بار پھر وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالے. لیکن یہ ساری باتیں جو ہیں اس پر منحصر ہے کہ پارٹی پوزیشن کیا ہوگی, کیا کوئی کولیشن بنانا پڑے گی یا کوئی ایک جماعت تنہا اکثریت حاصل کر لے گی, یا اس کے پاس اتنے ووٹ ہوں گے کہ وہ اپنی مرضی کر سکے. تو یہ ابھی جب الیکشن ہوگا تو اس کے بعد ہی یہ معاملہ واضح ہوگا. بالکل ٹھیک. اچھا سر, بس آخری ایک سوال جو میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں وہ یہ کہ یہ جو نئی پارٹیاں مورد وجود میں آ رہی ہیں, استحکام پاکستان پارٹی ہے, بظاہر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ان کی ٹائمنگ کتنی امپورٹنٹ ہے, ان کو لایا گیا ہے یا خود آئی ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ کیا الیکشن میں کسی ہسٹری کے بغیر یہ کچھ پرفارم کر سکیں گی؟ دیکھیے, جو نئی جماعت ہے تحریک استحکام, وہ تو بڑے تجربہ کار لوگ اس میں ہیں, ان کے پاس وسائل بھی ہیں, الیکٹیبلز بھی ہیں, مؤثر شخصیات بھی ہیں, اور انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت بنانے میں بڑا اہم کردار ادا کیا تھا, ان کی پارٹی کو آگے بڑھانے میں بھی بڑا کردار ادا کیا تھا. اب اگر وہ ایک پارٹی بناتے ہیں تو اب اس میں دیکھنا کہ وہ جو پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے اس کا کتنا حصہ وہ لے پاتے ہیں. اگر وہ
बड़ी तादाद में वोट ले लेंगे तो जाहिर है उनकी पोजीशन और होगी, लेकिन अगर सिर्फ वो पीटीआई को नुकसान पहुंचाएंगे, अपना फायदा नहीं कर सकेंगे, तो फिर सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। लेकिन कुछ ना कुछ तो हिस्सा जो है वो अपने जुस्से के मुताबिक वसूल कर लेंगे। बहुत शुक्रिया। मुजीबुर रहमान शामी साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक मुख्तसर वक्फा, जिस तरह सियासी मंजरनामे के हवाले से उन्होंने बताया है कि बहुत सी तब्दीलियां रोनुमा होने वाली हैं। एक वक्फे के बाद हम बात करेंगे कि इस वक्त की जो मौजूदा हुकूमत है यानी कि पीडीएम, उसकी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनके अंदर इख्तलाफात यकीनन वाज़े होते हुए नजर आ रहे हैं। और JUIF के जो बयानात हैं, यकीनन ये ज़रूरी है कि इस वक्त की मौजूदा हुकूमत उन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करे, लेकिन आया वो दूर हो सकेंगे या फिर नहीं, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां सियासत में बड़ी गहमा गहमी चल रही है और अब देखने में ये भी ज़रूर इम्पॉर्टेंट होगा हम सब के लिए कि आया इलेक्शन से पहले अलाइंसेस क्या बनते हैं, लेकिन जो अलाइंसेस पहले से मौजूद हैं उनमें भी बहुत से इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। चाहे अपोजिशन की एक बड़ी जमात हो, जिस तरीके से वो टूट फूट का शिकार हो रही है, बिल्कुल उसी तरह हुकूमती इत्तेहाद यानी कि PDM में भी कुछ ना कुछ मसाइल तो हैं, कुछ ना कुछ खिचड़ी तो है जो कि पक रही है। आखिर इसमें क्या कुछ हो रहा है, इस पर ज़रा बात करते हैं। हमारे साथ JUIF के सीनियर रहनुमा मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, सर थैंक यू सो मच, आपने हमें वक्त दिया। सर वैसे तो सब लोग आपसे ये जानना चाहते हैं या आपकी जमात से कि आखिर इख्तलाफ क्या है, लेकिन मैं आपसे सर ये जानना चाहूँगी कि पहले तो ये बताएं कि जो आपका इंटैक्ट रिलेशन था PDM के अंदर वो अभी भी बरकरार है या फिर कुछ ना कुछ सोचा जा रहा है दबे लफ्ज़ों भी और जहन के अंदर भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देख साना ऐसा है कि ये एक मखसूस और मारूजी माहौल के अंदर ये हमारा इत्तेहाद बना था जब 2018 में चेयरमैन PTI की हुकूमत आ गई। तो ये इत्तेहाद तो इस लिहाज से कामयाब था कि उन्होंने जमहूरी प्रोसेस से हुकूमत को गिराया और बाद में चेयरमैन PTI की अपनी गलतियों से वो सियासत से नॉकआउट हुए। अब जब मुकाबले में आदमी नहीं है तो फिर ज़ाहिर है यही सियासी जमातें इस मुल्क की, इनको आपस में लड़ना है। तो आपस में लड़ने के दो तरीके हैं। एक तरीका यह है कि इख्तलाफात और मुखालिफत की बुनियाद पर लड़ा जाए, और दूसरा तरीका यह है कि नहीं, एहतराम की फिजा के अंदर इलेक्शन हो। तो उसके लिए ज़ाहिर है कोई ज़ाब्ता अखलाक होगा, कोई तरीक़ाकार होगा, कोई एडजस्टमेंट होगी। तो उससे पहले एक मुलाकात तो ज़रूरी है सियासी क़ुव्वतों की आपस में, जिस तरह दुबई के अंदर मुलाकात हुई, ये इस हवाले से ज़रूरी है। लेकिन हमारा मानना ये है कि हम भी आपके इस इत्तेहाद के अहम फरीक हैं, बल्कि मुश्किल हालात के अंदर हमने हकीकी अपोजिशन का किरदार अदा किया। हमने मिलियन मार्चेस किए 15-16, फिर हमने धरना दिया, फिर हमारी वजह से PDM बनी, फिर PDM के अंदर जान आई और हमने हकीकी अपोजिशन का रोल अदा किया। जब आप आपस में बैठ रहे थे तो आपको हमें भी एतमाद में रहना चाहिए था, क्योंकि मुस्लिम लीग नून बड़ी जमात है, उन्होंने ऐसा नहीं किया। तो इस तरह हमारी एक शिकायत पैदा हो गई और वो शिकायत हमने उनके सामने कह भी दिया। बिल्कुल। अच्छा सर किफायत साहब, सर माजरत, आपका कथा कलामी की माजरत, आपने भी जिक्र किया कि जब एक बड़ी जमात निकल गई, मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद भी कह चुके हैं कि ये कोई इंतखाबी इत्तेहाद नहीं था PDM, बल्कि एक सियासी इत्तेहाद था और ऑब्वियसली वो किसी एक जमात को निकालने के लिए था सियासी मैदान से। तो सर आपने कहा कि अब हमने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ना है, या मतलब ये समझा जाए कि आप कहीं पर भी इंतखाब के दौरान, इलेक्शन के दौरान किसी किस्म का इत्तेहाद किसी भी जमात से नहीं करेंगे, बल्कि इनफरादी जमात के तौर पर इंतखाबात में जाएंगे, चाहे सामने नून लीग ही क्यों ना हो? नहीं, ये तमाम जमातों की महफूज पहले तो मौजूद है ना। कहीं हमारा असर है तो और जमातों का नहीं है, कहीं औरों का है तो हमारा नहीं है। तो जरूरत तो पड़ती है आपस में सीट एडजस्टमेंट की या अपने वोटर को महफूज बनाने की। हमने इस सिलसिले के अंदर ये हिकमत अमली बनाई है कि हमने तमाम हल्कों को 3 हिस्सों में तकसीम किया है। एक को हम कैटेगरी A में रखा है और दूसरे को B में और C में। एक कैटेगरी में हमारे वो हल्के हैं कि हम जो भी उम्मीदवार खड़ा करें तो वो आसानी से जीत जाएगा, और वो हमारा महफूज हल्का है 2018 के अंदर भी और 2013 के अंदर भी और 2008 में भी और 2 में भी। दूसरे हमारे वो हल्के हैं कि अगर हमारा उम्मीदवार अच्छा होगा तो हम जीतेंगे, और वहाँ चांसेस भी हमारे 50-50% होते हैं। अच्छे उम्मीदवार की वजह से हम वो फतह कर ले रहे हैं। और तीसरे नंबर पर C कैटेगरी है, वो हल्के होते हैं कि जहाँ हमारा वोटर तो होता है लेकिन वो कमजोर होता है,
تو اس وقت ہم کسی بھی ذہنی آہنگی رکھنے والی جماعت کے ساتھ اتحاد کر لیتے ہیں. تو اس حکمت عملی کے ساتھ ہم جائیں گے، نہ تو مکمل اتحاد ہوگا انتخابی، اور نئی ایز اے ہول مجموعی لحاظ سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، اور نئی مکمل مخالفت ہوگی، یعنی کیس ٹو کیس دیکھا جائے گا. اچھا مفتی صاحب، سر یہ فرمائیے گا کہ چلے دبئی میں جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اس پر تحفظات تو رکھے ہیں جے یو آئی فے نے، لیکن سر اب شہباز شریف صاحب آپ کو کانفیڈنس میں لے چکے ہیں آپ کی جماعت کو، اور شاید مولانا صاحب نے دبئی کا وزٹ بھی کرنا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس اتحاد کو برقرار رکھا جائے گا یا پھر اس اتحاد کو اب ختم کرنے کی کوشش شروع کی جائے گی؟ نہیں، حکومت تک تو یہ برقرار رہے گا نا، اب تو کوئی اور آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے. یعنی ہم نے یہ پھولوں کا سیج سمجھ کر حکومت میں شامل نہیں ہوئے، بوجھ اٹھایا ہے نا. تو جو بوجھ ہم نے اٹھایا ہے وہ تو ہم اس کو حکومت کے آخری دن تک ساتھ چلیں گے. اب اس کو انتخابی اتحاد تو بننا نہیں ہے، تو ہم کوئی اس طرح صورتحال کریں گے کہ ہم اپنے ووٹر کو محفوظ کریں گے کہ پہلی ترجیح کے اندر ہماری پارٹی کو ووٹ دیں. نہیں سر، معذرت آپ نے کہا کہ معذرت آپ نے کہا کہ انتخابی اتحاد نہیں کرنا آپ نے نون لیگ کے ساتھ، آپ نے یہی فرمایا ہے؟ جی جی جی، ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ بعض حلقوں پہ تو کریں گے تاکہ ہمارا ووٹر محفوظ رہے. وہ دوسری ترجیح میں اگر ہمارا امیدوار نہیں ہوتا تو وہاں ہمارے جو قریب سمجھ جاتے ہیں جماعتیں اتحادی ان کو ووٹ دیں. ایسا تو ہوگا، لیکن ایز اے ہول تو انتخابی اتحاد نہیں ہوگا. ہم اپنے جھنڈے اور ایجنڈے کے ساتھ الیکشن میں جائیں گے. بالکل ٹھیک. اچھا سر، کچھ جو تحفظات رکھے گئے ہیں، آپ نے کہا اس اتحاد کو ہم برقرار رکھیں گے، تو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ اوبویسلی آپ ساری چیزیں ڈسکلوز نہیں کریں گے، لیکن کچھ ہمیں موٹا موٹا بتا سکتے ہیں کہ کن مندرجات کے اوپر مولانا صاحب کیا ایجنڈا لے کر دبئی جائیں گے اگر وہ جاتے ہیں اور ان سے ملاقات ہوتی ہے؟ ہماری کوشش تو یہ ہوگی کہ ہم ووٹر کو محفوظ بنائیں جی، اور اس کو ضائع نہ ہونے دیں. اس کی صورت یہ ہوگی کہ جہاں ہمیں ان کی ضرورت پڑے گی تو ہم ان سے مدد لیں گے الیکشن میں، اور جہاں ان کو ہماری ضرورت پڑے گی تو ہم بھی مدد دینے کے لیے تیار ہوں گے. اس موضوع پر باتیں ہوں گی. بالکل ٹھیک. اچھا سر، کے پی کے میں تھوڑا سا جے یو آئی فے نے بہتر پرفارم کیا ہے، اسپیشلی جو بلدیاتی الیکشن ابھی کچھ عرصہ پہلے ہوئے تھے اس میں بڑی ان ایکسپیکٹڈ سیٹس بھی جے یو آئی فے نے لی ہیں. آپ کے خیال میں جو پی ٹی آئی کا جو پچھلا 9 سالہ دور رہا تو ان کو ٹف ٹائم کیسے دیں گے اب آپ الیکشن میں؟ کچھ کیمپین یا کچھ بیانیہ تو رکھا ہوگا آپ نے لوگوں کے سامنے جو آپ الیکشن کیمپین میں لے کے جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ ان کا بھلا کرے. وہ 9 مہینے سب کچھ بتا دیے نا. اب 9 مئی کا واقعہ ایسا ہوا کہ وہ ناک آؤٹ ہو گئے نا. دیکھو، کوئی بھی عقل مند آدمی ہوتا ہے وہ اپنی مخالف کی غلطیوں سے فائدہ اٹھاتا ہے. تو انہوں نے اتنی بڑی بڑی غلطیاں کر لی ہیں کہ ہمیں یہ بتانا عوام کے لیے اب آسان ہو گیا ہے کہ یہ لوگ ٹھیک نہیں تھے اور ان کو سیاست کے غیر ضروری عناصر تھے اور ان کو آؤٹ ہونا چاہیے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا بیانیہ بن گیا ہے، اور ہم ملک کی سالمیت، محب وطنی، معیشت، ان بیانیوں کے ساتھ عوام تک جائیں. لیکن سر، جب بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے کے پی کے میں اس وقت تو 9 مئی کا واقعہ نہیں ہوا تھا. اس وقت بھی تو کسی نہ کسی کرائٹیریا کے تحت ہی جے یو آئی فے نے کچھ سیٹیں حاصل کی تھی نا. تو جو پی ٹی آئی کی ایک مونوپلی تھی کے پی کے میں، وہ کس طریقے سے توڑی تھی آپ لوگوں نے؟ نہیں، اس کا جو طرز حکمرانی تھا وہ ٹھیک نہیں تھا نا. یعنی کرپشن بڑھ رہی تھی، لوگ تنگ تھے بہت زیادہ، تو ہم نے اسے فائدہ اٹھا کر اس کے خلاف استعمال کیا. تو وہ 9 سال تک ان کی حکومت رہی ہے. پہلے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک صاحب تھے، بعد محمود خان آ گئے ہیں. تو ان لوگوں نے جو طرز سیاست یا طرز حکومت اختیار کی ہے وہ عوام اس سے براہ راست متاثر ہوئے، اس لیے ہمیں اس کا فائدہ ہوا، اور آنے والے الیکشن میں بھی اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اچھا سر، کچھ چند سوال ہیں جو میں اور بھی جاننا چاہتی ہوں آپ سے. سر، ایک تو آپ نے بھی خود حوالہ دیا کہ 9 سال کی تقریباً ان کی حکومت رہی ہے. سر، آپ کو بھی پتا ہے کہ کے پی کے کا جو ووٹر ہے اس نے ہمیشہ 5 سال کے لیے جس جماعت کو چنا، اگلے الیکشن میں وہ اکثر کامیاب نہیں ہو پاتی تھی. تو آپ کے خیال میں کچھ نہ کچھ تو پرفارمنس رہی ہوگی پی ٹی آئی کی. اب اس میں بڑے بڑے پروجیکٹس میں کرپشن کے سکیمز تو رہے، جیسے بی آر ٹی ہے یا پھر مالم جبہ کیس ہے، لیکن سر ان کی کوئی تحقیقات نہیں ہو سکی. اگر یہ جو 1.5 سالہ حکومت رہی ہے اس وقت پی ڈی ایم کی یا آپ کی بھی اتحادی کے طور پر، اس میں سر اس میں سے کسی بھی کیس کے اوپر کام نہیں ہو سکا اس طرح؟ یہ ہماری شکایت رہی ہے، اور ہماری ناراضی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم وزیر اعظم سے کہتے ہیں کہ آپ جو
नरम पॉलिसी इख्तियार करते हैं, ये हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। आप कम अज कम इन केसेस को वो कैफर किरदार तक पहुंचाएं। और उसकी बुनियादी वजह ये कि चेयरमैन पीटीआई जो थे वो तो आए थे चोरी के खिलाफ, जब उनकी चोरी की फाइलें खुलेंगी तो हमको समझ आ जाएगी। इसमें ये सुस्ती हुई है। मैं आपके सवाल से इत्तेफाक करता हूँ कि वफाकी हुकूमत ने जिस तरह इनको जल्दी जल्दी में या कैफर किरदार तक पहुंचाना था, ऐसा वो नहीं कर सके। अगर वो कर लेते तो माहौल ज़्यादा बेहतर मिल जाता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा मुफ्ती साहब, सर आखिरी सवाल ये कि लोगों की ये भी राय है कि पीडीएम में जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बुनियाद ज़रूर रखी थी, लेकिन इसको जिंदा रखने में मौलाना फजलुर रहमान साहब का प्राइमरी रोल रहा। तो सर क्या ये दुरुस्त समझा जाए कि पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों ने पीडीएम का प्लेटफॉर्म भी और JUIF को भी इस्तेमाल किया? क्योंकि जब असल में निगोसिएशन की बात आती है तो दोनों पार्टियां दुबई में बैठ जाती हैं और वहाँ बातचीत करती हैं, JUIF उसमें से माइनस हो जाती है। तो क्या इस्तेमाल नहीं हो गई आपकी पार्टी सियासी तौर पर? सना, ये ताबीर का इख्तिलाफ है ना। हम भी मुखालिफ थे और ये दो जमातें भी मुखालिफ थी, चेयरमैन पीटीआई की, लेकिन हमारी मुखालिफत सियासी भी थी और नजरियाती भी थी, और इनकी मुखालिफत सिर्फ सियासी थी। इट मीन कि ऐसा भी हो सकता होगा कि अगर चेयरमैन ये पीटीआई के साथ पीपल्स पार्टी मिल जाती या नून मिल जाती तो भी हम मुकाबले में खड़े होते। तो इस तरह तो हम बिल्कुल तन्हाई का शिकार होते। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कमाल हिकमत अमली से इस पीडीएम को जमात को मिलाकर तनहा कर दिया चेयरमैन पीटीआई को। तो हम तो समझ रहे हैं कि हमने इनको इस्तेमाल किया। हमारी तो ये ताबीर है कि हम जो नजरियाती तौर पर इसके मुखालिफ थे और बिल्कुल हम सोलो हो रहे थे और तन्हाई में जा रहे बंद गली में, हमने कामयाब हिकमत अमली में इनको भी साथ लगाया जो लोग इक़्तिदार की बात करते हैं, और हमने चेयरमैन पीटीआई से जान छुड़ाई। तो हमारी दानिश और हिकमत अमली मुताबिक हमने उनको इस्तेमाल किया। बड़ी जबरदस्त तस्वीर कशी की है। सर आखिरी सवाल, क्या इस इंतखाब या इलेक्शन के बाद आपको लगता है कि पीडीएम बरकरार रहेगी या इसको बिल्कुल डिसॉल्व कर दिया जाएगा इलेक्शन से पहले? नहीं, ये तो खुद डिजार हो जाएगी ना। ये जिस मकसद के लिए बनी थी वो मकासद पूरे हो गए ना। जब मकासद पूरे हो गए और दो किस्तों में हो गए, पहली किस्त के अंदर हुकूमत चली गई, दूसरी किस्तों में वो सियासत से नॉकआउट हो गए। तो अब जिस चीज के लिए आपने देखो, आप सर्दी को मिटाने के लिए आग जलाती हैं, अब सर्दी नहीं है तो आग की अब क्या जरूरत है? ये खुद ब खुद डिजार हो जाएगी, इसका ऐलान नहीं करना पड़ेगा। अलबत्ता नया इलेक्शन के बाद जो सियासी मंजरनामा होगा उसके अंदर नई सफबंदियां होंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत ही दिलचस्प अंदाज में मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब सियासी मंजरनामे की तस्वीर कश की है और बहुत सी बातें दवे लफ्ज़ों पैगाम के तौर पर भी उन्होंने पेश कर दिए। यकीनन पीडीएम का इत्तेहाद एक सियासी इत्तेहाद था, इंतखाबी इत्तेहाद नहीं था, और मुतादिद मरतबा इस जमात की तरफ से ये कहा भी गया है। लेकिन अब देखना यह है कि इलेक्शन के हवाले से, जैसे कि ये खुद भी फरमा रहे थे, क्या वाकई कुछ ना कुछ जगहों के ऊपर सीट एडजस्टमेंट के लिए अलाइंसेस किया जाता है। लेकिन बुनियादी तौर पर JUIF अब लगता यह है कि अगले इलेक्शन में सोलो फ्लाइट लेने की कोशिश करेगी और उसका जो मेन मरकज होगा वो यकीनन KPK हो सकता है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद हम बात करने जा रहे हैं कि नेब के हवाले से मुतादिद हुकूमतों में तरामीम की जाती रही, लेकिन ये तरामीम जो थी उनका असल मकसद ये होता था कि जो ओपोनेंट्स हैं उनको निशाना बनाया जाए, बजाय इसके कि एहतसाब के अमल को शफाफ किया जाए। ये किस तरह से मुमकिन हुआ, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमने प्रोग्राम के आगाज़ में जिस तरह जिक्र किया कि चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही हो, चाहे मौजूदा नून लीग की हुकूमत हो या फिर माजी की हुकूमतें हों, लेकिन नेब नामी जो इदारा है, जिसको ना सिर्फ बदनाम ज़माना कहा जाए तो गलत ना होगा, ये एक ऐसा इदारा है जो कि ना सिर्फ लोगों को गिरफ्त में लेने का हुनर जानता है, बल्कि ऐसे केसेस भी बनाने का हुनर जानता है जिनमें ना सदाकत होती है और ना ही सबूत होते हैं। लेकिन क्या वजह है कि हर जो पोलिटिकल पार्टी है वो इक़्तिदार में आने के बाद ना तो नेब को ख़त्म करने का सोचती है और ना ही इसके बजाय पैरेलल में FIA या दीगर जो इस किस्म के मुताल्लिका इदारे हैं उनको फाल या मजबूत करने का सोचती है। खाली अगर हम मुस्लिम लीग नून का दौर हुकूमत देखें, जो कि पीडीएम के इत्तेहाद की छतरी तले बनाया गया था, पिछले 1.5 साल में कोई 3 मरतबा नेब के कवानीन में तरमीम की गई, और कहने वाले ये कहते हैं कि इससे भरपूर फ़ायदा इस वक्त की जमातों ने उठाया, जिसमें जो बड़ी पोलिटिकल पार्टीज़ हैं उनकी सीनियर तरीन लीडरशिप भी शामिल है। आखिरी जो अमेंडमेंट्स की गई वो रात गए की गई और वो उस वक्त
वक्त के जो कायम मुकाम सदर पाकिस्तान थे, क्योंकि जो मौजूदा सदर हैं वो उस वक्त हज के दौरे पर थे या हज पर गए थे, तो इस वजह से उनसे करवाया गया, जो कि चेयरमैन सेनेट हैं। लेकिन उन तमाम अमेंडमेंट्स के बाद क्या वाकई सिर्फ असल मकसद ये था कि इस वक्त की हुकूमत के सरबराहान जो हैं उनको सिर्फ रिलीफ मिल सके, या फिर वाकई इंसाफ के तकाजे पूरे करने की कोशिश की गई है? इन चीज़ों पर हमने थोड़ा सा इन डिटेल बात करनी है। जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद है, तारुफ करवाना चाहूँगी शुएब शाहीन साहब, ना सिर्फ लीगल एक्सपर्ट हैं बल्कि इसके अलावा मेंबर कोर कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हैं, और इसके अलावा उनके फोकल पर्सन भी हैं ऑन लीगल अफेयर्स। शुएब शाहीन साहब, सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी सर, नून लीग से पहले के दौर में भी अमेंडमेंट्स हुई, उस पर मैं बाद में आऊँगी, लेकिन अभी जो 3 दफ़ा अमेंडमेंट्स हुई सिर्फ 1.5 साल में, आपके ख्याल में वजह क्या है सर इसकी? देखें, अभी जो वजूहात, पहली बात तो ये है कि एहतसाब कमीशन भी बना था, वो भी बदनीयती पे मबनी था। फिर मुशर्रफ साहब ने ये जो बनाया था नैब ऑर्डिनेंस 99 में, वो भी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल होता रहा। सब्सिक्वेंटली भी खराबियाँ अच्छाइयों के साथ ही आगे चलता रहा, लेकिन एहतसाब का निज़ाम सही तरीके से, मजबूत तरीके से अगर हमारे मुल्क में चल सके तो फिर कोई बुराई नहीं है और अच्छी बात है कि इसके मुताबिक चलना चाहिए। लेकिन असल मसला क्या है, जब से ये हुकूमत आई है, इनके अगर आप मैंने अभी देख रहा था 7 क़वानीन बनाए हैं जो इम्पोर्टेंट क़वानीन हैं। अवाम की फलाह व बहबूद का कोई एक कानून नहीं बनाया। मैं बताता हूँ, नैब लॉ बदली किए अपने केसेस सामने रख के, यानी इनके जो वकील थे वो लॉ मिनिस्टर बन गए, उन्होंने अपने मुकदमे सामने रखे, एक एक मुकदमे को निकालने के लिए, और सारे वो रेफरेंसेस जो थे, जो पेंडिंग थे, वापस हो गए, जो फाइल करने थे वो भी वापस हो गए, वो सारा क्लोज डाउन हो गया। पहला। दूसरा, ICL से इन्होंने अपने नाम निकाले। तीसरा, इन्होंने ओवरसीज का राइट ऑफ वोट खत्म किया। चौथा जो इन्होंने किया वो आपके सामने है, वो इलेक्शन एक्ट को तरमीम करके 5 साल के लिए ले आए। नवाज शरीफ साहब की जो ताहयात नाअहली है उसको कम करने के लिए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो बिल था, जिसको बाद में एक्ट का दर्जा दे दिया गया, उसका भी मकसद जो है वो बैकडेटेड एक बेनिफिट देना था नवाज शरीफ साहब को और बाकी लोगों को। रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड आर्डर भी तकरीबन उसी तरह की एक चीज। और इसी तरह ये जो आखिरी वाला ऑर्डिनेंस है, इस ऑर्डिनेंस को अगर आप देखें, इसमें क्या गलतियां हैं। पहली बात तो ये कि इन्होंने 3 से ज़ायद मजीद तरामीम की थी ओरिजिनल तरमीम के बाद भी, लेकिन उसके अंदर ये सारा कुछ जो कुछ कहते रहे हैं कि ओनर्स टू प्रूव द चार्ज जो है वो मुल्जिम पे नहीं होना चाहिए, वो प्रोसिक्यूशन साबित करे, उसको टोटल रिवर्स कर दिया। बिल्कुल। ये कहते रहे कि 15 दिन इसका रिमांड का टाइम होना चाहिए, उसको चेंज किया। ये कहते रहे कि लेकिन सर 90 तो फिर भी नहीं किया ना शुएब शाहीन साहब, माज़रत सर आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन 90 दिन तो फिर भी नहीं किया ना, फिर भी कम है। ये मुतफ़िक़ा मुतालबा हमेशा रहा है कि इसको आप रिमांड के टाइम को कम किया जाए, लेकिन क्वेश्चन ये नहीं है। क्वेश्चन ये है कि जो इनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू था, ये तो इन्होंने ओरिजिनल जो लॉ था उसको भी चेंज कर दिया। ओरिजिनल लॉ में भी ये नहीं था कि इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे जाकर आप गिरफ्तारी कर सकते हैं। यहाँ ओरिजिनल लॉ को भी चेंज करके, सब्सिक्वेंट उस लॉ को भी चेंज करके इन्होंने ये कह दिया कि आर्बिट्रेरी पावर्स दे दी चेयरमैन नैब को कि जनाब जब चाहो आप मुनासिब समझो कि ये लिख दो कि अदम ताबन की बुनियाद पर हमने इंक्वायरी स्टेज पे भी। इंक्वायरी का मकसद ये होता है कि प्रेमा फशी आप साबित कर सकें कि अगर आपके पास कोई इतनी एविडेंस है कि आप इसको इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे ले जाओ। अगर फ्रिवोलस है तो उसको उसी वक्त खत्म कर दो। अगर आप इंक्वायरी स्टेज पे ही गिरफ्तारी कर देंगे तो मुझे बताएं फिर। अच्छा शुएब साहब, सर ठीक है, मैं आपका पॉइंट आ गया सर 2-3 हवालों से। सर 2-3 हवालों से मेरा एक ज़िमनी सवाल है सर, मैं इसको भी शामिल करना चाहूँगी। एक तो ये कि चले 90 रोज़ से अगर वो 30 रोज़ पर आए, पहले 14 रोज़ पर था, तो कम से कम किसी न किसी हद तक फिर भी एक रिलीफ तो मौजूद है। फिर लोग ये भी राय रखते हैं कि अगर जो अमेंडमेंट्स हुई हैं उसके बावजूद भी अगर मुनसिफाना तरीके से ट्रायल्स चलें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उनको इस तरीके से मोरद इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकेगा। लेकिन आप भी जानते हैं कि नैब माजी में क्या करता रहा है, हम भी जानते हैं। तो आपको क्या लगता है कि लीगली अगर देखा जाए तो सिर्फ एक ख़ास लीडरशिप के केसेस ख़त्म होंगे या इसमें PTI के लिए भी कोई ब्रीथिंग स्पेस मौजूद है? देखिए, इसका तो मकसद ही सिर्फ और सिर्फ चेयरमैन PTI को उसके गले में फंदा डालना मकसद है, उसको इसमें ग्राइंड करना मकसद है। क्यों भला? पहली बात तो ये है कि ये टोटल ये जो टेम्परेरी लेजिस्लेशन है ऑर्डिनेंस की, ये 4 महीने के लिए है। खुद इनकी अपनी मुद्दत 1 महीने के लिए है। 4 महीने का मतलब है कि इन 4 महीनों के अंदर चूंकि इलेक्शन सीजन आ रहा है, हम किसी ना किसी तरीके से ग्राइंड कर सकें खान साहब को। पहला इनकी नीयत। दूसरी नीयत क्या है? असम्बली की मुद्दत 1 महीने के बाद इन्होंने क्यों नहीं बिल पेश किया अपने परमानेंट लेजिस्लेशन के लिए नेशनल असम्बली में और सेनेट में?
ابھی بھی 1 مہینہ ان کے پاس باقی ہے اس پہ، وہ پرماننٹ لا بنا دے، کم سے کم اس کا ایفیکٹ سب کے اوپر ہوگا نا، صرف خان صاحب پہ نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ سے کرانے کی مقصد ہی یہی ہے کہ یہ بدنیتی ہے اس میں، چونکہ آرٹیکل 89 یہ کہتا ہے کہ اٹ از دی پریروگیٹو آف دی پریزیڈنٹ آف پاکستان، ناٹ دی ایکٹنگ پریزیڈنٹ۔ اور ایک دن بعد پریزیڈنٹ صاحب واپس آ رہے تھے، اس سے ایک دن پہلے رات کی تاریکی میں انہوں نے ان سے ایک آرڈیننس کرا دیا، نوٹیفیکیشن کرا دیا۔ یہ بدنیتی پہ مبنی جو قانون سازی ہوتی ہے وہ ویسے ہی مینٹینیبل نہیں ہوتی ہے، وہ انلیگل ہوتی ہے۔ پھر یہ پرسن اسپیسیفک ہے، اور پرسن اسپیسیفک کوئی قانون سازی ممکن ہی نہیں ہوتی کہ وہ یہ کریں۔ پھر اس کے بعد آپ آگے جائیں تو اس کے اندر جو گراؤنڈز آف اریسٹ اینڈ ایلیگیشنز ہیں that must be provided to the accused۔ یہ اسفند یار ولی والے کیس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، لیکن انہوں نے اس کو بھی چینج کر دیا، سپریم کورٹ کے فیصلے کو بھی بائی پاس کر دیا، اور کہا کہ جب چاہے کہ جی عدم تعاون کی بنیاد پر وہ لکھے اور چیئرمین صاحب گرفتار کر لے۔ تو یہ آربیٹری پاورز ہیں، یہ آربیٹری اینڈ ڈسکریشنری پاورز جو ہیں، اسی کو تو سٹرکچر کرنے کے لیے خان صاحب کے زمانے میں بھی بالکل کچھ جی۔ قانون اچھا سر، یہ امینڈمنٹس آبویسلی اگر اس میں ہم تھوڑی سی بائسنس سمجھتے ہیں تو وہ درست ہوگی کسی نہ کسی حد تک، لیکن سر لوگ کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی تو نیب کے قوانین میں کچھ امینڈمنٹس کی گئی تھیں، اس وقت بھی تو جو کیسز بنائے گئے تھے اس میں سے کئی لوگ ایسے تھے جن پر وہ کیسز ثابت بھی نہیں ہو سکے۔ تو سر اس دور میں پاکستان تحریک انصاف نے، آبویسلی آپ اس وقت ان کی ٹیم کا حصہ نہیں ہوں گے، لیکن کیا لگتا ہے کہ اس وقت بھی تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس موقع تھا کہ وہ ان کو بہتر کر سکتی، ان اداروں کو فعال کر سکتی یا ٹرانسپیرنٹ بنا سکتی، لیکن انہوں نے بھی کوشش نہیں کی؟ دیکھیں دو باتیں ہیں اس میں، ایک تو انہوں نے کوشش کی اس وقت بھی رجسٹریشن کرنے کی، ان کے لیے مشکلات تھی کیونکہ سینٹ میں ان کے پاس اکثریت نہیں ہوا کرتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کچھ لاز امینڈ کیے نیب کے قوانین میں بھی، اور وہ یہ تھے کہ جو کلیکٹیو وزڈم کے ذریعے جیسے کیبنٹ فیصلہ کرتی ہے تو ان کی جہاں بدنیتی نہ ہو تو ان کو مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، اور اس طرح کی کچھ امینڈمنٹس انہوں نے آرڈیننس کے ذریعے کرنے کی کوشش کی تھی، جو کہ سبسیکوینٹلی پھر چونکہ ان کا دور اقتدار ختم ہو گیا تو یہ چیزیں رہ گی راستے میں۔ لیکن یہ کہنا، دیکھیں ثابت کس نے کرنا ہے؟ اگر آپ آفتاب سلطان کی پریس کانفرنس کو آپ دیکھ لیں، پڑھ لیں، اس نے کیا کہا کہ میرے اوپر پریشر تھا کسی کے خلاف پروسیڈ کرنے کا اور کچھ کرنے کا اور نہ کرنے کا۔ وہ کس کے لیے تھا؟ ان کا اپنا لگایا ہوا تھا نا، بیکاز ہی واز این انڈیپینڈنٹ پرسن۔ تو اس کو جب وہ پریشر میں نہیں ان کا لیا اس نے، تو پھر اس کو مجبوراً ریزائن کرنا پڑا۔ تو اب آپ کے سامنے پولیٹیکل انجینئرنگ کی مثال اس سے زیادہ کیا ہوگی؟ اس وقت پاکستان کی تاریخ کا واحد لیڈر ہے خان صاحب، جس کے خلاف 180 کے قریب مقدمات ہیں۔ پاکستان میں اس طرح کبھی کچھ نہیں ہوا، اور آج آپ دیکھ لیں چادر چار دیواری کا تحفظ جس طرح پامال ہو رہا ہے۔ اچھا، کیونکہ شعیب صاحب سر وقت تھوڑا سا کم ہے، میں ایک چیز کی اور وضاحت آپ سے چاہوں گی کہ دیکھیں جس طرح ملٹیپل کیسز بن رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ پہ، آپ کے خیال میں یہ جو ابھی نیب کی امینڈمنٹس ہوئی ہیں اس کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کو تو ریلیف مل رہا ہے، لیکن کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کے خلاف جو کیسز ہیں ان میں کتنی اب اسٹرکٹنس آتی ہوئی آپ دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ اب مشکلیں تھوڑی سی بڑھ سکتی ہیں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی ان امینڈمنٹس کے بعد؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب کے خلاف کوئی ایویڈنس ایسی نہیں ہے، یہ القادر ٹرسٹ والا کیس ہی ہے نا، باقی تو کوئی کیس نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی ایسا کیس نہیں ہے، وہ کسی کرپشن میں ملوث نہیں ہے، کوئی ان کے اکاؤنٹ میں پیسے نہیں گئے، ان کے اکاؤنٹس میں آئے ہوئے پیسے کل سلمان صفدر صاحب فارغ ہو گئے کیونکہ پراسیکیوشن تبدیل کر دیا، انویسٹیگیٹنگ آفیسر تبدیل کر دیا، اس کے بعد کہا کہ ہمارے پاس تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ تو بھائی وہ اتنے والیوم ڈاکٹر رضوان کی پوری ایویڈنس، پورا ثبوت جو وہاں ٹی ٹی کے ذریعے پیسے آئے، مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں پیسے گئے، وہ سارا ریکارڈ کدھر چلا گیا؟ بات یہ ہے کہ یہ تو ہمیشہ وہ لوگ ڈریں کہ جنہوں نے کرپشن کی ہو۔ ہاں اگر کسی پی ٹی آئی کے کسی لیڈر نے کرپشن کی ہے، they should also be treated in accordance with law، لیکن رول آف لا ہونا چاہیے نا، قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے۔ قانون کی حکمرانی تو یہاں ہے نہیں، طاقتور طبقے ہر ایک سے اونچے ہیں۔ یہاں ریاستی دہشت گردی کرتے ہوئے خان کو گرفتار کر لیا، ہائی کورٹ نے کہا ایف آئی آر درج کریں، ان کی آج تک ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی اٹھا کے لے گئے۔ لیکن اس کیس میں دیکھیں خان صاحب کو تو تب خطرہ ہو، یہ صرف ٹیمپریری لیجسلیشن 4 مہینے کے لیے اس لیے کی ہے تاکہ اس الیکشن کے پروسیس سے
आउस्ट करने के लिए इनको दबाव बढ़ाया जा सके खान साहब के ठीक, ऊपर। बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर। वक्त खत्म हो चुका है। बहुत शुक्रिया। इन साहब मेंबर कोर कमेटी पीटीआई और फोकल पर्सन ऑन लीगल अफेयर्स हमारे साथ मौजूद थे। नैब में अमेंडमेंट्स हर दौर में होती रही हैं और मेरा ख्याल है कि मुस्तकबिल में भी हमें इस किस्म की अमेंडमेंट्स होती नजर आएंगी। जब एक पॉलिटिकल पार्टी जो कि हुकूमत की कुर्सी पर बैठती है, उसको जब अपोजिशन बेंचेस पर बैठी हुई पॉलिटिकल पार्टी के बाजू मरोड़ने होंगे तो इन इदारों को इस्तेमाल किया जाता रहेगा। माजी भी खराब गुजरा है एहतसाब का, हाल भी खराब है और शायद मुस्तकबिल भी कुछ बेहतर नहीं रहेगा। इसी नोट के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।